अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन इस्तता अन यमूता फिल मदीना सुभान अल्लाह आमनतु बिल्लाह सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहु नबीयुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहब्बत के साथ दुरूद पाक सुनाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातम व सलामन अलैका सय्यदी या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी मुझसे पेशतर आपने बुलबुले बाग़े मदीना सुभान अल्लाह अलहाज मोहम्मद मुश्ताक साहब को मिला। सुभान कितनी अच्छी नात शरीफ पढ़ी, इसलिए मैंने इनको खिताब दिया बुलबुले बाग़े मदीना सुभान अल्लाह। जो नबी को नबी के गुण गाएगा जमाना उसके गुण गाएगा। माशाअल्लाह बहुत अच्छी आवाज में आपने नात शरीफ पढ़ी, अल्लाह इनका सलामत रखे। बाप कहे मैं शेर का तो बेटा कहे मैं सवा शेर का, बेटा भी कम नहीं है माशाअल्लाह। मोहब्बत के साथ फिर दुरूद पाक सुनाएं। मौलाना मोहम्मद मादनी जूद वल करम वाली वसल्लम सलातम व सलामन अलैका सय्यदी या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने चाहा कि आज हज़रत मौलाना शरीफ आलम साहब से कुछ सुन लिया जाए, तो आज भी उन्होंने कहा कि हज़रत आज आप ही बोलिए, कल खानका में इंशाल्लाह बोलेंगे। कल 11वीं शरीफ का प्रोग्राम है खानका में, इशा की नमाज के बाद फ़ौरन इंशाल्लाह प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। उसमें ना तो मनक़बत उलमा इकराम के बयानात होंगे, फिर बाद में गौसे पाक की नियाज़ होगी, नियाज़ गौसे पाक होगी और हम होंगे इंशाल्लाह कल आने का। मेरे जद्दे ही सरकार सुभान अल्लाह हुजूर शाह आलम बुखारी सुभान अल्लाह हम शबी महबूब सुभान अल्लाह अला जद्द ही यूं अर्ज करते हैं सुभान अल्लाह याद जब मुझको मदीने की फिदा थी। सुभान अल्लाह बोलोगे तो बोलूंगा सुभान अल्लाह। अभी हाजी मुश्ताक साहब तो आप नोटों से जाते हैं, तो मुझे कम से कम होठों से जाते हैं। सुभान अल्लाह बोलो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। याद जब मुझको मदीने की फिजा आती है, या नबी सांस लेता हूँ तो जन्नत की हवा आती है। सुभान अल्लाह या नबी सांस लेता हूँ तो जन्नत की हवा जन्नत की हवा। अभी जो नात शरीफ सुनी आपने मदीना मदीना, तो मैंने भी कहा कि बस इसी उन्वान पे बोला जाए। सुभान अल्लाह। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 बरस पहले फरमाया, मेरे गुलामों मरो तो मदीने में। सुभान अल्लाह। हाजी मोबीन साहब बहुत उम्र करते थे, बहुत गौर से सुनिएगा। हमारे नबी फरमाते हैं मरो तो मदीने में। सुभान अल्लाह। मगर हाशिए ज़हन पर एक सवाल उभरता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले रूए ज़मीन पर हमारे नबी इरशाद फरमाते हैं, जहाँ से सूरज निकलता है, जहाँ जाके गुरूब होता है, मेरा उम्मती यहाँ भी है, मेरा उम्मती वहाँ भी है, दोनों जगह मेरा उम्मती है। किसी आशिक ने कहा है, इस तरफ रोजे की जाली, इस तरफ उनका दामन। सुभान अल्लाह। इस तरफ रोजे की जाली, इस तरफ उनका दामन। ना ये हाथ खाली ना ये हाथ खाली, सुभान अल्लाह। ये हाथ खाली ना ये हाथ खाली। मशरिक था मगरिब, नबी का कलमा पढ़ने वाला सरकार ने इरशाद फरमाया कि उस वक्त तक कयामत नहीं आएगी जब तक ये सूरज मशरिक से निकलता है, मगरिब में गुरूब होता है, यहाँ भी मेरा कलमा पढ़ने वाला, वहाँ भी मेरा कलमा पढ़ने वाला। अब रहा सवाल ये कि बनता लाख तरतीब चाहे कुछ नहीं होता है, होता वही है जो मंजूर खुदा। बेशक बेशक। लाख बंदा तदबीर करे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। अब हालात से मुआवजा करना बंदे का यही काम है, मौला तेरी मर्जी तेरे बंदे की मर्जी। और
बुजुर्गों की जुबान में कहा है, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन जगे, रब राजी है इंशाअल्लाह कुछ नहीं हो। आप अपनी जगह पर कायम हो दायम रहे इंशाअल्लाह कुछ नहीं हो। सरकार फरमाते मेरे गुलामों मरो तो मदीने में मरो। और एक तारीख देखते हैं, कैसर और किसरा का दौरा करके जब हजरत फारूक आज़म तशरीफ लाए दरबार नबी में, सरकार उस वक्त चटाई पर आराम फरमा। हजरत फारूक आज़म आए, सरकार चटाई लेटे हुए थे, बैठने की हालत में आए तो कमर पे कबर मुबारक पर चटाई के निशानात उभरे हुए थे। हजरत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बारगाह रसूल में अर्ज करते हैं, मेरे आका मैं अभी कैसर और किसरा का दौरा करके आकर वहाँ के बादशाहों को देखा, शाहाने वक्त को देखा, कीमती लिबास इस्तेमाल करते हैं, कीमती कालीन इस्तेमाल करते हैं। सरकार आप तो दीन और दुनिया दोनों के मालिक हैं, सरकार वो कालीन तो आपके लिए होना चाहिए। इतना सुना नबी ने मुस्कुरा दिया, यूं मुस्कुराए के गांसी कलियों में पड़े, खुशा हुए के गुलिस्ता बना दिया, इनकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े। उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। शाह फरमाया उमर, यकीनन वो कीमती कालीन मेरे लिए होना चाहिए था। उमर सुनो, अगर मैं चाहूँ सामने जो पहाड़े इशारा करूं अभी सोने का हो जाए, अभी सोने का हो जाए, मगर उमर मेरी उम्मत में जहाँ अमीर होंगे वहीं पर मेरी उम्मत में गरीब भी होंगे। उमर ये चटाई इसलिए मेरे पसंद की है ताकि अमीर भी सुन्नत अदा कर ले, गरीब भी सुन्नत अदा कर। इसलिए तो आला हज़रत कहते हैं, बैठते उठते मदद के वास्ते या रसूल अल्लाह की खसरत कीजिए, जो ना भूला हम गरीबों को याद उसकी अपनी आदत। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार कीमती कालीन आराम थे। हज़रत फारूक आज़म का पूरा वाक़या बयान किया। नबी फरमाते हैं कि मैंने इस चटाई को इसलिए पसंद किया ताकि मेरी गरीब उम्मत आसानी के साथ अदा कर। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैंने कई वक्त फाके पे फाके किया। जिब्रील मेरे पास आए, अर्ज किए अल्लाह के नबी आपका रब फरमा रहा है, आप फाके क्यों कर रहे हैं? आप जिस तरफ इशारा करें वो चीज हाजिर हो जाए, पहाड़ों की तरफ इशारा करें सोना बन जाए। मेरे आका ये तकलीफ किस लिए? तो सरकार ने इरशाद फरमाया, जिब्रील मेरे रब के पास जाकर कह दो, मेरे रब से कह दो कि मैं ये अदा इसलिए अपना रहा हूँ, ये इसलिए अपना रहा हूँ, मेरी तमन्ना है 3 दिन फाके से रहूं, 2 दिन खाना खाऊं, ताकि मेरी गरीब उम्मत जब फाके से रहेगी तो मुझे याद कर लेगी, मुझे याद कर लेगी। इसीलिए तो मैंने कल कहा था, दिल में नूर चेहरे पे उजाले होंगे, दिल में नूर चेहरे पे उजाले होंगे। मुस्तफा वालों के अंदाज निराले होंगे, मुस्तफा वालों के अंदाज निराले होंगे। मजमे हश्र में आमाल जो काले होंगे, मजमे हश्र में आमाल जो काले होंगे वो तो सबके सब तेरी रहमत के हवाले होंगे, तेरी रहमत के हवाले होंगे। जहन्नम कहने लगी मौला गुनाहगार है कहाँ, तो ज़ाते हक बोली वो तो महबूब ने संभाले होंगे। और किसी आशिक ने इसी से लगी हुई बात कही है, यहाँ की फिक्र वहाँ का ख्याल रखा है, यहाँ की फिक्र वहाँ का ख्याल रखा है, अकेले तो जहाँ को संभाल रखा है, जहाँ पहुँचकर न रहे किसी का ख्याल, या नबी वहाँ भी तुमने हमारा ख्याल रखा है। ख्याल रखना आखिरी सफर का भी, क्योंकि तुमने हमेशा हमारा ख्याल रखा है। हमारे नबी फरमाते हैं मरो तो कहाँ मरो? मदीने। सुभान अल्लाह। और सवाल ये पैदा होता है मेरे आका पूरी रूए ज़मीन पर आपके चाहने वाले, उनमें कुछ ऐसे हैं जो एक टक खाते हैं,
ایک ٹک فاقہ کرنا. ان میں کچھ ایسے ہیں جو غربت کی زندگی گزارتے, کھانا تو مل جاتا ہے مگر غربت کی حالت میں وہ بھی نہیں آ سکتے, فاقے والے بھی نہیں آ سکتے. ہاں وہ آ سکتے ہیں جو سرمایہ دار ہیں, وہ سرکار کی بارگاہ میں حاضری بھی دے سکتے ہیں, آ بھی سکتے ہیں, جیسے حاجی موبی صاحب, حاجی عبدالقدیر صاحب, حاجی ناصر صاحب اور پالگھر میں ماشاءاللہ گئی ہیں, اور جو نہ ہوئے اللہ ان کو بھی حاجی بنا دے. آمین آمین میں فری میں دعا دے رہا ہوں, آپ اس کی ویلیو نہیں. آمین آمین ثم آمین. بولو محبت سے, کچھ کے بولو, تھوڑا رس کے بولو, سبحان اللہ مدینے کی محبت میں بولو. سبحان اللہ. تو یہ جاتے ہیں, سرمایہ دار ہیں اس لیے جا رہے ہیں, جو مالدار بھی جا سکتے ہیں. اب سوال یہ میرے آقا, آپ نے فرمایا مرو تو مدینے میں مرو, تو جو مدینے میں آنے کی طاقت رکھتا ہے اس کے لیے آسان ہے, یا جو وہاں رہتا ہے اس کے لیے آسان ہے؟ اور آپ کی امت کے تو لوگ روح زمین پر بکھرے ہوئے ہیں جو نہیں آ سکتے. اب وہ مدینے کے تمنا کریں, سرکار علاج کیا ہے تو گنبد خضرا سے لچائی ہوئی رحمتیں برس کر اعلان کرتی ہے, بخاری اعلان کر دو, جہاں رہو مدینے آ کر مرنے کی طاقت نہیں, تو جہاں رہو وہی مرنے کی تمنا کرو, بعد مرنے کی تم کو مدینہ پہنچا دیا جائے. اللہ اکبر, یا رسول اللہ اس کا دامن نہیں چھوڑیں گے. حضرت بخاری آجا بخاری دولا زندہ باد. مرو تو بولو محبت سے. اب ایک تاریخ بتاؤں انشاءاللہ ایمان میں تازگی پیدا ہو جائے. علامہ یافی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں حج کے ایام ہیں, چلے ہم یک نہ شد دو شد, ایک سے دوسرا بہتر ہوتا ہے, اور سفر میں ایک سے دوسرا ہو تو سبحان اللہ. دیکھیے الحمدللہ مدینے کا سفر ہوتا ہے تو بال کر کے کئی حضرات ہوتا ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ اسی طرح سے مدینے کا سفر کرتے کرتے محشر میں بھی جائیں تو اسی طرح سے. آمین آمین. سبحان اللہ. اس سرکار کی بارگاہ سے مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی. بے شک بے شک. سبحان اللہ. بھئی اشارہ میں سب آ جائیں گے, تھوڑا آ جائیں گے, ادھر آگے کھسر, آگے کھسر, آگے کھسر, ادھر آگے کھسر بیٹے, صدیق بھائی آگے کھسر, تھوڑا آگے کھسر, وہ پیچھے والے کو آسان. آپ محبت کے ساتھ درود پاک سنائیں. مولانا محمد صلاۃ السلام علیکم. صلاۃ و سلام علیک سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو سفر میں ایک سے دوسرا بہتر ہوتا ہے, آسانی ہوتی ہے. اور سفر السفر, سفر ہے نا, نبی فرماتے ہیں جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. سفر آسان نہیں ہے, بڑی تکالیف ہوتی ہے, مگر ہاں جو سفر کرتا ہے کرتے کرتے وہ دنیا میں تجربہ کار ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. جس لیے سرکار فرماتے ہیں سیاحین بنو, سفر کرنے والے بنو, تاکہ تمہاری معلومات میں اضافہ ہو, علم میں, عمل میں, تجربات میں اضافہ ہو. اس لیے سفر کرنا چاہیے. اور جو سفر نہیں کرتے ویسے ہی رہتے ہیں, اور جو سفر کرتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں. سرکار مخدوم جہانیہ جہانگش رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی جدہ 3 مرتبہ پوری دنیا کی سیر فرمائی. سبحان اللہ. اور اس سیر کے اندر ایک کرامت آپ کی بیان کرتا ہے. سرکار مخدوم جہانیہ جہانگش رضی اللہ تعالیٰ جب سفر کرتے تھے, حضرت آپ توجہ فرمائیں, جب آپ سفر فرماتے تھے تو فرماتے ہیں کہ سفر میں 3 کام کرنا چاہیے. پہلا کام نماز کو نماز کے وقت میں ادا کرنا. سبحان اللہ. دوسرا کام جب مسلمانوں کی بستی سے نکلو تو مسلمانوں کی بستی میں ٹھہرا کرو تاکہ ان کے حالات معاملات معلوم ہو جائیں. اور تیسرا یہ کہ اگر مسلمانوں کی بستی نہ ملے, دور ہو, اگر قبرستان ملے تو قبرستان میں جا کر آیت الکرسی پڑھ کر بخش دینا, اللہ لیٹنے والوں کی مغفرت فرمائے. سبحان اللہ. یہ آپ کا طریقہ تھا. مصر کی وادی سے گزر رہے ہیں, ایک جنازہ گزر رہا ہے, حضرت اس کے ساتھ بولیے بھئی جنازے میں شریک ہونا, بولیے نا ثواب کیا ہے, جنازے میں شریک ہونا ثواب کیا ہے, ثواب. صرف بولنا مت, عمل بھی کرنا. بہت سے نوجوان باپ کا جنازہ ہے پیچھے کھڑے ہوئے, بڑے تعجب کی بات ہے.
اگر پوچھو بھیا کیوں برادری کے صف میں کیوں نہیں آ رہے تو کہتے ہیں کہ ہم نے غسل نہیں کیا. ہمارے نبی فرماتے ہیں مومن ہمیشہ پاک ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مومن ہمیشہ پاک ہوتا ہے اور جس گھر میں رہتا ہے وہ جگہ بھی پاک رکھتا ہے. اس لیے نبی فرماتے ہیں مومن کے گھر میں اس کے نبی کی روح رہتی ہے. اس لیے اپنے گھر کو اپن کو ہمیشہ پاک رکھتا ہے. سرکار مکتوم جہانیہ فرماتے ہیں میں ساتھ ہو لیا. اس کام والوں کو یہ طریقہ تھا, قبرستان نہیں تھا, ایک پہاڑی تھی, دور جا کر مہارت دیا اور وہاں سے سب روانہ ہو گئے. مجھ سے کہا کہ آپ بھی چلیے, یہاں ٹھہرنا منع ہے. کئی مزارات پر اللہ والوں کے کئی مزارات ایسے ہیں جہاں ٹھہرنا منع ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اچھا ٹھیک ہے آپ جائیے میں رکوں گا. کہا نہیں منع ہے. کہا نہیں آپ جائیے. وہ چلے گئے. پہاڑ شک ہوا, اندر سے 40 ابدال آئے. کتنے؟ 40 ابدال آئے. جنازہ اٹھایا اور لے کر اندر چلنے لگے. تو 40 اندر سے باہر آئے اور ایک جنازے کے ساتھ میں ہو گئے 41. کتنے ہوئے؟ 41. یہ 41 ہی اندر گئے. اب ان 40 ابدالوں کے لیے جنت سے 40 پیالے آتے تھے. کھانے کے کتنے پیالے؟ 40. مگر آج روایت کے برعکس 41 پیالے آئے. سب کو تقسیم کیا گیا. مخدوم جہانیہ سرکار کو بھی دیا گیا. اس کا قانون یہ تھا پیالے میں جو ہے وہ کھائیے, پیالہ واپس کریے. یہ قانون تھا. اس سب نے کھا لیا. پیالے فرشتے لینے آئے. سرکار مخدوم جہانیہ سے کہا آپ بھی پیالہ دو. تو کہا میں نہیں دوں گا. کہا کیوں؟ کہا یہ تو تبرک ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ تبرک. معلوم ہوا مومن تبرک چھوڑتا نہیں اور منافق کھاتا نہیں, اس لیے کہ اس کے قسمت میں نہیں. اور مومن تو لکھوا کے لایا ہے. کیا لکھوا کے لایا ہے؟ مومن تو لکھوا کے لایا ہے. سرکار امام اعظم کی بارگاہ میں ایک دھریا آیا. آنے کے بعد کہنے لگا حضور یہ بتائیے آپ نماز میں سجدہ سہو کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا سجدہ سہو اس لیے کرتے ہیں کہ نماز میں بھول ہو جائے, کوئی واجبات نماز کا ترک ہو جائے تو اس کو پورا کرنے کے لیے سجدہ سہو کریں. تو کہنے لگا واجب کیوں ترک ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا بھول کی وجہ سے. تو کہنے لگا بھول کیوں ہوتی ہے؟ تو آپ نے فرمایا شیطان کی وجہ سے. تو وہ کیا کہنے لگا حضرت ویلکم ہمارے اس میں آ جائیے نا. کہا کیوں؟ کہا ہمارے یہاں تو شیطان کا کام ہی نہیں, ہمارے یہاں تو شیطان کا کام ہی نہیں. مگر امام اعظم اللہ تعالیٰ ان کی تربت پر رحمت آمین آمین. حاجی صاحب ہم لوگ سب بغداد شریف میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے. بڑا نورانی آستانہ سبحان اللہ. اور اس روزے پہ جو چاندی لگی ہے اتنی خوبصورت, باہر سے ہی آپ کا جلوہ نظر آئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور لگتا ہے کہ کوئی شہنشاہ آرام فرمائے. سبحان اللہ. امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ارشاد فرمایا اچھا ایک بات بتا, سامنے ایک بستی ہے, کہاں ہے؟ کہا اس بستی میں کتنے مکان ہیں؟ کہا سب چھوٹے ہیں ایک بڑا ہے, یعنی ایک حویلی والا ہے باقی سب چھوٹے ہیں. تو آپ نے فرمایا رات کے تیسرے پہر اگر کوئی نیت بد سے چوری کرنے آئے گا تو کہاں آئے گا؟ چھوٹے میں کہ بڑے میں؟ کہا حضرت ہوتا بڑے میں جائے گا. کیا کیوں؟ کہا اسے معلوم ہے چھوٹے میں کچھ نہیں ملے گا, جو ملے گا بڑے میں ملے گا. فرمایا نادان تیری ہماری مثال ایسی ہے, تو ٹپریا والا ہے, ہم محل والے ہیں. اسے معلوم ہے وہ اس کا حلوہ یہیں پر ہے, خواجہ کی چٹنی یہیں پر ہے, بخاری کے لڈو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب تیرے یہاں تو کچھ ملتا نہیں تو آئے کیوں؟ ارے جہاں ملے گا وہیں جائے گا نا. بولو محبت سے سبحان اللہ سبحان اللہ. امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ دل کی نورانیت کی علامت کیا ہے؟ تو امام اعظم سرکار نے فرمایا کہ حلال کی روزی. سبحان اللہ سبحان اللہ. حلال کی روزی. حلال کی روزی. سبحان. پوچھنے والے نے پھر پوچھا کہا سرکار اس کا اور کوئی طریقہ؟ فرمایا حلال کی روزی اور فاتحہ کا کھانا. نیاز کا کھانا. اس لیے کہ پاک کھانے پر نیاز دی تو اس میں ڈبل برکت ہوتی ہے, اور وہ کھانا جب اندر جاتا ہے تو سننی ہے کہ دل کو نور والا کر دیتا ہے. جب دل نور والا ہوتا ہے تو چہرہ بھی نور والا ہوتا ہے.
सुभान अल्लाह सुभान प्याला पी लो। अल्लाह तो सरकार मखदूम जहानिया से कहा कि आप प्याला दे, कहा नहीं। अच्छा एक काम करो, फरिश्तों ने कहा रब का हुक्म है ले जाने के लिए। अच्छा ठीक है, मैं 2 रकात नमाज पढ़ लूँ, मैं दुआ कर लूँ रब की बारगाह में। बोला दिया तबर्रुक तो रहने दे, बोला अगर नहीं हुक्म होता लेके जाने का। आपने 2 रकात नमाज पढ़ी, सजदे में जाकर के दुआ की। जैसे ही सजदे से सर उठाया, फरिश्तों का आवाज आती है, फरिश्तों ये मेरा 41वां अब्दाल है। 40 पहले के, ये 41वां है, इसके पास रहने दो ताकि बरकतें मालूम हो जाए। सुभान अल्लाह वालों की बारगाह से बरकतें। बेशक बेशक अब आइए और आगे चलते हैं। आगे जाके बर्तन बनाने वाले जो होते हैं ना हाजी साहब, गांव में देहात में या आपके ये मनोर में आप जाइए, आप नदी किनारे सब ईंट और बर्तन सब बनाते हैं। तो उनके रहने की जगह क्या होती, छोटी सी टिप्परिया। सरकार मखदूम जहानिया की सवारी गुजर रही, अचानक असर मगरिब का टाइम था, बारिश होने लगी। तो उनके बर्तन जो बना रहे थे उसके बाजू में एक दरख्त था। आप वहाँ जाकर के खड़े हो गए, बारिश बंद हो जाए फिर आगे सफर किया जाएगा। मगर उस बर्तन बनाने वालों ने जब चेहरा देखा तो देख कर कहा वाकई में कोई अल्लाह का बंदा है। सुभान अल्लाह। वो दौड़े दौड़े आए, कहा कि आप यहाँ खड़े ना हो, हमारी टपरिया में चलें। तो हजरत ने फरमाया मैं तो चलूंगा, मेरी सवारी को भी अंदर लेना सुभान होगी, अल्लाह। इसलिए कि मुझे सफर उसी पे करूंगा, बगैर उसके सफर नहीं कर सकता। कहा ठीक है आप भी आइए, सवारी को भी लाइए। जब अंदर जगह तो इतनी है नहीं, तो उनके जो बीवी थी उन्होंने कहा या अल्लाह, बंदे को तो बुलाया, सवारी तो अरे जगह तो है नहीं भाई, बंदा है चलो फगे, हाँ हम भी बंदे, मगर सवारी भी जगह तो नहीं। तो उसने कहा खामोश रे, अल्लाह की रहमत बार बार नहीं मिलती। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये सुन्नी अल्लाह वालों के पास जाते बेशक सुभान हैं। और इसीलिए सुन्नी को कोई अल्लाह वाला मिल जाए तो छोड़ते भी सुभान अल्लाह। छोड़ते भी। मैं 2013 में जब पाकिस्तान गया था तो सैयद हसनैन मियाँ बुखारी सुभान अल्लाह। उन्होंने कहा कि भावलपुर चलिए, साथ में गए। भावलपुर में एक अरब कोठी है, अरब कोठी, वहाँ से तकरीबन 20 किलोमीटर, और वहीं से लगा हुआ लद्दाख का इलाका लगता है। तो मुझसे कहा कि यहाँ तो हाजिरी हो गई, मुलाकात हो गई, अब दादा के गांव में चलिए मैं आपका मेहमान। लद्दाख गए, तो लद्दाख जाने के बाद मालूम ये हुआ कि पीर साहब अपनी मर्जी से यहाँ आते हैं और जाते हैं मुरीदों की मर्जी से। सब वो सभी इकट्ठा होगा, सबने कहा भी ये ऐसा ऐसा मामला है। तो उन्होंने कहा ये साईं वहाँ इंडिया से यहाँ है, ये दादा की औलाद हैं, यहाँ हाजिरी देने के लिए आते हैं, हम वादा करते हैं इंशाल्लाह जब दोबारा आएंगे तो आपके यहाँ ज़रूर आएंगे। तो उन्होंने मुझसे कहा कि देखिए आइंदा जब आए ना आप अपनी मर्जी से आएंगे, मगर जाएंगे अपनी मर्जी से, क्योंकि यहाँ एक पीर साहब आपके बड़े दादा आ चुके थे, उनको जाकर ही सफ़र पे जाने का था। कहा थोड़ी देर मुलाकात हो जाए, थके हुए थे, मगरिब की नमाज़ पढ़ के थोड़ा लेट गए। गांव वाले सब लद्दाख वाले इकट्ठा हुए कि पीर साहब जहाँ 4 पाई वहीं बरकत, बाकी तो सब महरूम। का पीर साहब की आंख लगने दो। जैसे ही लगी, चारों कोने पाए पकड़े, गांव वाले पूरे घर पूरे घर हर दरवाजे पर 5 मिनट, हर दरवाजे पर 5 मिनट, और वापस उठा के गांव में घुमा के वापस 4 पाई जहाँ रखी थी वहीं रख दी। का हजरत अब जाओ, बरकत हो चुकी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तारीख है लद्दाख की। सुभान अल्लाह। तो मुझसे कहा साईं अब इंडिया से जब आएंगे ना तो आएंगे अपनी मर्जी से, जाएंगे बोलो ना यार मोहब्बत। सरकार मखदूम जानी आगे चले। तो उस औरत ने कहा कि इनको भी लेके आ, जानवर भी। अल्लाह की रहमत, खामोश हो। सुबह फजर की नमाज के बाद हजरत ने अपनी नमाज अदा की, फरमाया हमें आगे जाने का। तो उस बर्तन बनाने वाले कुमार ने कहा, कुमार कहते हैं आज वो महिला है मुसलमान है, कई गैर मुस्लिम कुमार भी। उन्होंने कहा हुजूर बारिश रात में जो हुई उसकी वजह से मिट्टी के बर्तन मिट्टी हुए, अब पूरे साल की बच्चों की कमाई वगैरह ये सब वो सब मिल गई। और मैं हजरत ने फिर क्या हुजूर कोई ताबीज़ दे दे, बरकत दे दे। तो हजरत ने वो ताबीज़ इतना पावरफुल है, इतना पावरफुल है, वो मेरा तजर्बाकार है। यहाँ बैठ के पढ़ो तो अमेरिका के कोने में असर है। और ये ताबीज़ ज़्यादातर जो हामला औरतें होती हैं उनके ऊपर बहुत असर करता है।
कैसा भी केस क्यों ना हो, आप कहीं से पढ़ दें, आसानी के साथ बच्चे के विलादत है। ये उस तावीज़ की बड़ी बरकत है। और तीसरी बात ये कि ये तावीज़ सरकार मखदूम जहानिया ने अपनी औलाद के लिए मखसूस फरमाया, मेरी औलाद करेगी तो ही फायदा होगा। और हुक्म ये कि औलाद के अलावा कोई दूसरा अगर चुरा लेगा तो उसका असर भी नहीं होगा, इसलिए आपने उसको मखसूस फरमाया कि अच्छा ठीक है, इसको वो मिट्टी के बर्तन जाते हैं ना, अंदर ले जाके लगा दो, हम जा रहे हैं, मेरे जाने के बाद खुलने का। हजरत निकले, ताबीज़ दबाया तो वो औरतें उम्मन लालची भी होती हैं, मेरी माँ बहने माजरा उम्मन लालची भी होती है, मगर माँ और बहनों की एक आदत ये होती है कि कसरत से कुरान पढ़ते हैं, कसरत से नमाज पढ़ती है, अल्लाह उन्हें सलामत रखे। तो जैसे हजरत गए तो उनकी बीवी ने कहा, जाने वाले सच्चे लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, जरा देखो ना ताबीज़ दबा के हुआ क्या। तारीख बताती है जहाँ ताबीज़ लगाया था दोबारा मिट्टी हटा के जब बर्तन निकाला ऐसे बजाया तो सोना। सुभान अल्लाह, सोना। उनको यकीन नहीं हुआ तो बाजू में पत्थर था, उस पे घिसा तो पत्थर भी सोना। सोना, पत्थर भी सोना। मालूम हुआ अल्लाह वाला तो जात रखता ही है, उसके कुर्ब में बैठने वाला भी विलायत रखता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मगर हाजी नासिर साहब वो बड़े ईमानदार थे। मियाँ बीबी ने कहा, देखो भैया ये मामला हुकूमत वाला है, अब एक काम करें, अपने बादशाह को खबर कर दें, भाई ये खजाना निकला है, इसमें से आधा तुम रखो आधा हम रखते हैं, बोलो ना। पाल घर में अगर हो जाए तो पहले वो उस दौर के लोग थे, हुकूमत के कारिंदे आए और आधा उनको दिया और आधा हुकूमत के खजाने में ले जाकर रख दिया। आज भी तुर्किस्तान में सरकार मखदूम जहानिया जहाँ सरकार के नाम से कॉलेज बना वो उसी फंड से बना, और जब से लेकर आज तक 650 साल हो गए सरकार मखदूम जहानिया के नाम से मखदूम जहानिया इंटर कॉलेज। ये मखदूम जहानिया जो करामात आपकी सोना निकला उसी से बनाया। सुभान अल्लाह। ये है सरकार मखदूम जहानिया। वापसी में आए, उन्होंने कहा हजरत आपने क्या किया, सिर्फ मिट्टी को सोना नहीं बनाया, हमें भी सोना बनाया। जितने भी लोग थे सबके सब मखदूम जहानिया सरकार के हाथ में मुरीद हो गए। सुभान अल्लाह। कलमा पढ़ा और मुरीद हो गए। यही बात है, ईमान मिल गया तो सोना, सुभान अल्लाह। ईमान मिल गया तो सोना। हजरत मोहब्बत से दुरूद पाक सुनाएं। आपके 25 मिनट हो गए, 5 मिनट हो गए। मैं तो हर रोज ही बोलना है, आपको हर रोज सुनना है। बोले मोहब्बत से। चलिए आपका दिल रख ले। हाजी साहब भी बोला, बात यहाँ से चल रही थी, हजरत इमाम याफी अलैहि रहमतुल्लाह चल रहे हैं समंदर में, अचानक एक कश्ती में एक अल्लाह वाले को देखा, तो देखते ही फरमाया एक ना शुद्ध दो शुद्ध, एक से दो बेहतर है। दोनों कश्ती में साथ हो गए। अगर जिंदगी का साथी अच्छा हो जाने के बाद याद आती है, अगर सफर का साथी अच्छा हो जाने के बाद याद आती है। ये उसूल है। 3 दिन कश्ती में सफर करने के बाद अचानक जो मिले थे वो गायब हो गए। हज़रत इमाम याफी अली रहमा फरमाते हैं कि उनको बड़ा एहसास हुआ कि भाई एक अल्लाह वाले एक अच्छे साथी थे, सफर बहुत आसानी से कट रहा था, अचानक गायब हो गए। बड़े आला फरमाते हैं कि वो जैसे 8 तारीख को पहुंचे तो 8 तारीख को हुज्जाज कहाँ जाते हैं? मीना में जाते हैं। ये सीधे आराम बादा और मीना में पहुंचने के बाद हमारे नबी फरमाते हैं कि इंसान का कितना भी पत्थर दिल हो मगर मीना में जाने के बाद उसे रोना जरूर आता है। सरकार से पूछा, सरकार जब रोना आए तो मांगे क्या? तो हमारे नबी फरमाते हैं जब भी मांगो तुम्हारे नबी की मोहब्बत मांगो, अल्लाह की खशियत मांगो। उसकी खशियत होगी तो गुनाह नहीं करोगे, और नबी की सच्ची मोहब्बत होगी तो कसरत से दुरूद पाक करो।
علامہ یافی فرماتے ہیں کہ 10 تاریخ میں جا رہا تھا قربانی کے، بھائی قربانی کرو، حلق کٹواؤ، طواف زیارت کرو، اپنی جگہ پہ آ جاؤ یا پھر مینا چلے جاؤ۔ فرماتے ہیں کہ اچانک جب جا رہا تھا تو وہی جو کشتی سے غائب ہوئے تھے وہی مل گئے۔ آپ کہاں چلے گئے تھے، کتنے چیز تک، کتنا اچھا سفر، میں کیا بتاؤں گا۔ کہا چلو جلدی سے اپن کو قربانی کرنا۔ تو کہا حضرت آپ جائیے نا۔ کہا کیوں؟ رب کا کرم ہے، رب نے بلا لیا، میری تو غربت والی زندگی ہے، اس نے کرم اس نے یہاں تک بلا لیا، میرے پاس قربانی کے پیسے نہیں ہیں، آپ کریے قربانی۔ کہا پھر آپ قربانی نہیں کریں گے؟ وہیں لیٹ گئے اور کہا آپ جانور قربان کریں، میں خود قربان ہوں گا۔ ہاتھ پھیرا، کہا بسم اللہ ہے، اللہ ہوا روح پرواز کر۔ علامہ یافی فرماتے ہیں کہ میں سمجھ نہیں پایا کہ یہ ساتھی اتنا اچھا ہے۔ میرے آپ ہم نے کفن دفن کا اہتمام کیا، وہ جنت المالا کی طرف جب لے کر چلے، تھوڑی دور چلے تھے، جنازہ خود بخود اوپر ہو گئے، خود بخود اوپر ہو گئے، اتنا اوپر ہوا، اتنا اوپر ہوا، اتنا اوپر ہوا کہ نظروں سے غائب ہو گیا۔ علامہ یافی فرماتے ہیں کہ حج کے ایام پورے کرنے کے بعد پھر میں 13 تاریخ کو پھر مینا پہنچا، اور مینا جانے کے بعد وہی عصر مغرب کا ٹائم تھا، میں دعا کر رہا تھا۔ میں جیسے ہی دعا کر رہا تھا تو دعا سے فارغ ہونے سے پہلے وہ میرے بازو میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں آمین۔ اس نے بتا دیا اللہ والے مرتے نہیں، وہ ایک گھر سے دوسرے گھر کی طرف جاتے ہیں کہ ایک کرایہ دار دوسرے کرایہ دار میں جاتے ہیں کہ دوسرے مکان میں 11 مہینے کے بعد میں مکان مالک نے کہہ دیا اخروج، تو اس کی مجال نہیں ٹھہر سکتا۔ ہاں اگر وہ مہربان ہو جائے تو ٹھیک ہے، 22 دن کے لیے دیتے، 22 مہینے کے لیے، ورنہ 11 دن کا ایگریمنٹ ہوگا نا حاجی صاحب۔ کہا کیا؟ انہوں نے فوراً دعا ختم کی، کہا بھیا کہاں چلے گئے؟ کہا کیا بتاؤں حاجی صاحب، کیا بتاؤں؟ کہا بتائیے نا۔ بولے میں گھر سے چلا تھا، پھر کہا یہ نیت کر کے چلا تھا اے اللہ مجھے مدینے میں موت دینا۔ کسی عاشق نے کہا ہے مدینہ عرش کے جنت ہے، وہاں مرنا بھی افضل ہے، یہی ہے میرے دل کی بے قراری یا رسول اللہ۔ اور اعلیٰ حضرت یوں عرض کرتے ہیں او پائے نظر خاموش میاں ہوئے نبی ہے، آنکھوں سے بھی چلنا تو یہاں بے ادبی ہے۔ آگے فرماتے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے ہو جانے والے، ہو جانے والے۔ پھر ابھیا موت آ گئی مکے میں نے تو نیت کر کے چلا تھا مدینے کی۔ کہا پھر کیا ہوا؟ کہا فرشتے اٹھا کر لے گئے۔ بولے فرشتے کاندھے پر اٹھا کے لے گئے، بولے کہاں؟ کہاں مدینہ۔ کہا پھر کیا ہوا؟ کہا سرکار کے گنبد کے 7 چکر لگائے۔ اللہ ہر مومن کو ایسی ہی موت عطا فرمائے۔ 7 چکر لگائے۔ کہا پھر کہا اعلان کرنے والا یوں اعلان کر رہا تھا یہ ایک دیوانے کی میت ہے، ذرا گھوم سے نکلے، مدینے کی گلیوں میں ذرا گھوم کے نکلے۔ پھر کہا جنت البقیع میں۔ کہا جنت البقیع میں۔ کہا پھر آئے کیوں؟ کہا تمہیں بتانے کے لیے نبی کا وفادار مرتا نہیں، وہ ایک گھر سے دوسرے گھر کی طرف منتقل ہوتا ہے، چلا جاتا ہے۔ علامہ یافی علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں بھیا اچھا پھر کہا سن، انہوں نے کہا مجھ سے وعدہ کر جب میں حج کرنے آؤں مدینے سے چلا آنا، مدینے سے چلا آنا۔ مگر وہ آنے والے نے کہا کیا بتاؤں، میں گنبد خضرا کو لیٹے لیٹے دیکھتا ہوں۔ بولو نا محبت سے۔ ہمارے ہندوستان کے دیوانے بھی اتنے دیوانے ہیں۔ بامبے کے حاجی صاحب سے ملاقات ہوئی، کہا حضور میرا روم دیکھ لیں۔ کہا مدینے میں تو ہر روم نور والا ہے، تیرا کیا دیکھوں؟ کہا حضور چل کے دیکھیں۔ گیا میں جیسے ہی
विंडो ओपन की तो सामने सरकार का गुंबद। सुभान अल्लाह। काला इसीलिए मेरे 25,000 रुपए ज्यादा दिए हैं। अरे बोलो ना यार, ये दीवानगी है। इसीलिए तो नबी फरमाते हैं मेरी मोहब्बत की खुशबू हिंदुस्तान से मेरी तरफ आती है। इसलिए ख्वाजा मेरे सरकार ने ख्वाजा को हिंदुस्तान भेजा, इसीलिए भेजा है मेरे गुलाम तेरे पास आए। मोइनुद्दीन तू दस्तखत कर देना, मेरी बारगाह में पहुंच जाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब। जहाँ से फैज़ याब आलम सारा जहां। सारा जमाना। सुभान अल्लाह। मोइनुद्दीन चिश्ती का रोशन आस्था। मोइनुद्दीन चिश्ती का वो रोशन आस्था। वो रोशन सुभान आस्ताना है। हर कदम पे मिलते हैं ख्वाजा के चाहने वाले, बेशक। सुभान अल्लाह। हर कदम पे मिलते हैं ख्वाजा के चाहने वाले। हर कदम पे जलवा नुमा है गरीब नवाज, बेशक। सुभान हर कदम पे जलवा नुमा है गरीब नवाज। आका ने भेजा ख्वाजा को, सुभान अल्लाह। और ख्वाजा हमारे लिए रहमत है। बेशक, बेशक। ख्वाजा हमारे लिए रहमत है। जब मदीने की याद आए ख्वाजा की बारगाह में चले जाओ। मदीने सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मदीने पहुंच जाओ। बोलो मोहब्बत से सुभान मदीने पहुंच जाओगे। मैं बोलता रहूँगा तो टाइम ज़्यादा हो जाएगा, खाने का भी एहतमाम है। रब्बे करीम ख्वाजा की बरकतों के सदक़े में दरे नबी की बरकतें। आमीन, आमीन। इंशाअल्लाह खड़े हो जाए सलात।